नाजरीन मोहतरम, कभी आपने सोचा है कि एक ऐसी किताब जो 14 सदी पहले अरब के रेगिस्तानों में नाजिल हुई, वो आज की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, फलकियात, बायोलॉजी और फिजिक्स के ऐसे ऐसे राज बयान करती नजर आती है जिन तक इंसानी अक्ल ने सिर्फ पिछली चंद सदियों में रसाई हासिल की है। हैरत की बात यह है कि उस दौर में न टेलीस्कोप थे, न लेबॉर्ट्रीज, न इलेक्ट्रॉनिक्स, न रियाजी की जदीद शक्ल, मगर कुरान ऐसे गहरे हकायक का जिक्र कर रहा है जो साइंस ने आज बड़ी मेहनत और सदियों की तहकीक के बाद दरियाफ्त किए हैं। चाहे बात हो आसमानों की वुसअत की, जिंदगी की इब्तदा की, पानी के बहाव के निज़ाम की, बारीक जीनियाती मालूमात की या वक्त और मकान के कवानीन की, कुरान हर जगह एक ऐसे इल्म की निशानदेही करता है जो इंसान के लिए उस वक्त नामुमकिन था। ये ऐसा ही है जैसे कोई किताब आज 3500 साल बाद की टेक्नोलॉजी का जिक्र करे और फिर वक्त साबित करे कि वो सच थी। यही कुरान का मौजज़ा है। शुरू करने से पहले एक बात समझना ज़रूरी है, कुरान साइंस की किताब नहीं बल्कि निशानियां दिखाने वाली किताब है। मगर जब साइंस उन निशानियों तक पहुंचती है तो इंसान हैरत में डूब जाता है कि ये मालूमात वहां कैसे दर्ज थीं। फिजिक्स की बड़ी से बड़ी थ्योरीज जैसे स्पेस टाइम की फितरत, ब्लैक होल्स, कायनात का फैलाव, मादे की इब्तदा, इंसानी साख्त, समंदरों की हुदूद और ज़मीन के अंदर होने वाले अमल, ये सब कुरान के अल्फाज में ऐसे बयान हुए हैं जैसे कोई जदीद साइंसी रिपोर्ट हो। और इन आयात में लफ्ज़ों का इंतखाब इतना दकीक, इतना गहरा और इतना साइंसी है कि माहिरीन खुद भी हैरान रह जाते हैं। तसव्वुर कीजिए, वो वक्त जब लोग ज़मीन को मरकज़ समझते थे, सूरज को ज़मीन का चक्कर लगाने वाला समझते थे और आसमान को सिर्फ एक छत। ऐसे दौर में कुरान कहता है कि कायनात फैल रही है, हर चीज़ अपनी मदार में रवां है, इंसान मिट्टी से बना है और पहाड़ ज़मीन को मजबूती देते हैं। उस वक्त लोग समंदर को एक ही पानी समझते थे, मगर कुरान कहता है दो समंदर ऐसे भी हैं जो मिलते हैं मगर घलते नहीं। अगर सिर्फ इतना ही होता तब भी यह हैरत अंगेज था, मगर बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। कुरान ना सिर्फ कायनात के आगाज़ का जिक्र करता है बल्कि इसके इख्तिताम का नक्शा भी बनाता है, ऐसा नक्शा जो जदीद मॉडल से हैरत अंगेज हद तक मिलता है। तो आज से हम एक ऐसा सफ़र शुरू करते हैं जिसमें आप देखेंगे कि कुरान में मौजूद निशानियां किस तरह साइंस के बड़े बड़े राजों से मेल खाती हैं। ये सफ़र आपका ईमान भी मजबूत करेगा और अक्ल भी झंझोड़ देगा। अगर कायनात के आगाज़ का जिक्र कुरान ने 14 सदी पहले किया, तो क्या कायनात के इख्तिताम का मॉडल भी पहले से मौजूद है? अगले हिस्से में वो राज खोलते हैं जो साइंस आज समझ रही है मगर कुरान पहले बता चुका है। नाजरीन, जब हम कायनात के आगाज़ की बात करते हैं तो जदीद साइंस हमें बताती है कि ये सब कुछ एक नाकाबिले यकीन धमाके यानी बिग बैंग से शुरू हुआ। लेकिन हैरत की बात यह है कि इस नज़रिए तक पहुंचने में साइंस को सदियों लग गए, जबकि कुरान ने इस हकीकत को 1400 साल पहले ऐसे बयान कर दिया था कि आज के माहिरीन भी ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर ये इल्म वहाँ कैसे दर्ज था। 19वीं सदी तक लोगों का आम तसव्वुर था कि कायनात हमेशा से मौजूद है और हमेशा ऐसी ही रहेगी, न इसमें कोई इब्तिदा थी और ना ही वुसअत। लेकिन 20वीं सदी के आगाज़ में आइंस्टाइन की फील्ड मसावात, फिर एडविन हबल की मुशाहिदात और आखिरकार जॉर्ज लिमेटर की तहकीक ने दुनिया के सामने एक नई तस्वीर रखी कि कायनात वाकई फैल रही है, और अगर ये फैल रही है तो लाजिमन कभी एक नुक्ते में सिमटी हुई थी। यहाँ से नज़रिया बिग बैंग वजूद में आया कि कायनात एक इंतहाई गर्म, घने और छोटे से नुक्ते से अचानक फटी और मुसलसल फैलती चली गई। आज तमाम जदीद फल्कियाती इदारे, नासा हो या ईएसए, इस नज़रिए को कायनात की असल कहानी मानते हैं। लेकिन अब आते हैं कुरान की तरफ। सूरह अंबिया की आयत 30 में अल्लाह फरमाता है, क्या इनकार करने वाले नहीं देखते कि आसमान और ज़मीन बाहम मिले हुए थे, फिर हमने उन्हें फाड़कर जुदा कर दिया। ये आयत लफ्ज़ी तौर पर उसी हकीकत की तरफ इशारा करती है जिसे आज हम बिग बैंग कहते हैं, एक जुड़ा हुआ वजूद जिसे एक अजीम धमाके ने अलग करके कायनात की बुनियाद डाली। यहाँ सिर्फ लफ्ज़ फाड़ दिया ही काफ़ी नहीं, कुरान का बयान इस नाकाबिले तसव्वुर अमल की तस्वीर कशी करता है। वही लम्हा जब वक्त वजूद में आया, खला बना, तवानाई मादे में तब्दील हुई और सितारे, कहकशाएं, सियारे सब इसी वाक़े का नतीजा बने। ये महज तशबीह नहीं बल्कि एक कायनाती हकीकत है जो जदीद साइंस के मुताबिक 13.8 अरब साल पहले पेश आई थी। मज़ीद हैरत इस बात की है कि कुरान सिर्फ आगाज़ नहीं बताता बल्कि कायनात के इख्तिताम का मॉडल भी देता है।
कुछ ऐसा जिसे साइंस आज बिग क्रंच और हीट डेथ की सूरतें करार देती है। सूरह अंबिया की आयत 104 में कहा गया है, जिस दिन हम आसमान को ऐसे लपेट देंगे जैसे कागज लपेटा जाता है। साइंसदान कहते हैं कायनात एक दिन या तो फैलते फैलते सर्द व जामिद हो जाएगी या वापस सिमटकर एक नुक्ते में सिखड़ जाएगी। कुरान पहले ही कह चुका था कि आसमान समेट दिया जाएगा, यानी जिस तरह इब्तिदा एक नुक्ते से हुई वैसे ही अंजाम भी एक नुक्ते पर आ सकता है। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये महज इत्तेफाक है कि कुरान का बयान जदीद तरीन कायनाती मॉडर्न से मेल खाता है, या वाकई ये वही इल्म है जो इंसान को उसकी हुदूद दिखाने के लिए नाजिल किया गया है। कुरान का अंदाज बताता है कि ये कोई क़यास आराई नहीं, ये सच्चाई है, एक ऐसी सच्चाई जिसे वक्त साबित कर रहा है। अगर कुरान कायनात की इब्तिदा और अंजाम का नक्शा बता सकता है, तो क्या ये इंसान की तख्लीक के राज भी पहले से बयान करता है? अगले हिस्से में ऐसी हक़ाइक़ देखेंगे जो इंसान की साख्त के मुताल्लिक़ जदीद साइंस ने अभी हाल ही में दरियाफ्त की हैं, मगर कुरान पहले ही बता चुका है। नाज़रीन कराम, जब बात इंसान की तख्लीक की आती है तो साइंस ने गुज़िश्ता 100 साल में हैरत अंगेज़ तरक्की की है। दिमाग के न्यूरॉन्स की सरगर्मी, दिल की धड़कनों का बरकी निज़ाम, डीएनए की पेचीदा साख्त, ये सब इस मखलूक की बारीकियां हैं जिसे अशरफुल मखलूकात कहा जाता है। मगर हैरत की इंतहा ये है कि कुरान ने इनमें से कई हक़ाइक़ उस वक्त बयान किए जब इंसान के पास ना माइक्रोस्कोप था और ना कोई ऐसा आला जो खुलियों और जीनियात को समझ सके। उमूमन हम समझते हैं कि सोचने का अमल सिर्फ दिमाग में होता है, और कई दहाइयों तक साइंस भी यही नज़रिया रखती रही। मगर हालिया तहकीकात ने इस ख्याल में हैरत अंगेज़ तब्दीली पैदा की है। माहिरीन ने दरियाफ्त किया है कि दिल के अंदर भी ख़ास किस्म के न्यूरॉन्स मौजूद होते हैं, तकरीबन 20,000 के करीब, जो मालूमात को प्रोसेस करते हैं, फैसलों पर असरअंदाज होते हैं और दिमाग के साथ मुस्तकिल राब्ते में रहते हैं। इसे हार्ट ब्रेन कम्युनिकेशन कहा जाता है, और जदीद साइंस इसे द लिटिल ब्रेन इन द हार्ट का नाम देती है। यही वो नुक्ता है जहां कुरान हमें 1400 साल पहले कह चुका था कि इंसान सिर्फ दिमाग से नहीं, दिल से भी सोचता है। कुरान बारहा जिक्र करता है, इनके दिल हैं मगर समझते नहीं। ये अल्फाज उस वक्त किसी के लिए समझ में नहीं आ सकते थे, मगर आज दिल के न्यूरॉन्स इस सच को साबित कर रहे हैं। अब आते हैं इंसानी जिस्म की एक और हैरत अंगेज हकीकत की तरफ, हड्डियों और मादे का रवैया। जदीद तहकीक बताती है कि मखसूस हालात में इंसानी हड्डियां संगे खारा या लोहे की तरह सख्त हो सकती हैं, जैसे साइंस की ज़बान में पेट्रिफिकेशन कहते हैं। फॉसिल्स की शक्ल में इंसान या जानवर लाखों साल तक पत्थर बनकर महफूज रह सकते हैं। कुरान ने सूरह इसरा में फरमाया, तुम कहो चाहे पत्थर बन जाओ या लोहा। ये लफ्जी तौर पर उस हकीकत की तरफ इशारा करती है जिसे साइंस ने हजारों साल बाद दरियाफ्त किया। उस जमाने में किसी को ये मालूम नहीं था कि जिस्म पत्थर बन सकता है, मगर कुरान ने इसे एक हकीकत के तौर पर पेश किया। इंसानी साख्त का एक और हैरत अंगेज उनसर है फिंगरप्रिंट्स। यूं लगता है ये महज जल्द पर चंद लाइनें हैं, मगर आज पूरी दुनिया की पुलिस, इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी निज़ाम इसी मुनफरिद निशानी पर चलते हैं। हर इंसान की उंगलियों के नक्शे मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ होते हैं, हत्ता कि जुड़वां बच्चों के भी नहीं मिलते। कुरान ने 1400 बरस पहले कहा था, हम इनकी उंगलियों के पोर भी दोबारा बना देंगे। सोचने की बात है, आखिर क्यों पोरों का जिक्र, क्यों हाथ, बाजू या धड़ नहीं? इसलिए कि फिंगरप्रिंट्स इंसान की वाहिद निशानी है जो हर फर्द को मुनफरिद बनाती है, और कुरान ने इसी को निशान के तौर पर पेश किया। इंसान की पैदाइश, दिल का किरदार, हड्डियों की साख्त और उंगलियों की पहचान, ये सब कुरान के बयान करदा वो राज हैं जो वक्त गुजरने के बाद साइंस की किताबों का हिस्सा बने। अगर कुरान इंसानी जिस्म की बारीक तरीन हकाइक बयान कर सकता है, तो क्या ये ज़मीन और समंदर के खुफिया निज़ाम का इल्म भी पहले ही पेश कर चुका है? अगले हिस्से में आप देखेंगे वो समंदरी मोज़ा जैसे आज साइंसदान भी हैरत से देखते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ज़मीन के ऊपर मौजूद समंदर हमेशा से इंसान के लिए हैरत का बायस रहे हैं। इनकी गहराइयाँ, बहाव, लहरें, दर्जा हरारत, नमकीनियत और इनके अंदर छुपे हुए अजीब व गरीब निज़ाम ऐसे हैं जिन्होंने सदियों तक साइंसदानों को उलझन में डाले रखा। मगर हैरत अंगेज़ हकीकत ये है कि कुरान ने इनमें से कई राज उस वक्त बयान कर दिए थे जब इंसान के पास ना आबदोज़ें थीं, ना जदीद जहाज़, ना पानी के अंदर काम करने वाले सेंसर्स और ना कोई साइंसी नज़रिया। दुनिया भर में सबसे मशहूर समंदरी अजूबों में से एक है गल्फ ऑफ अलास्का का मौजज़ा। ये वो मकाम है जहां दो समंदर एक दूसरे से टकराते तो हैं मगर घुलते नहीं। एक तरफ हल्के नीले रंग का कम नमकीन पानी और दूसरी जानिब गहरे नीले रंग का ज़्यादा नमकीन पानी। दोनों एक दूसरे के साथ चलते हैं
مگر ایک خاص حد کے بعد رک جاتے ہیں۔ نہ یہ آگے بڑھتا ہے نہ وہ اندر آتا ہے۔ دونوں کے درمیان ایک ایسا پردہ ہے جو انسانی آنکھ کو تو نظر نہیں آتا مگر اثر ضرور رکھتا ہے۔ آج سائنس اس حقیقت کو اوشیانک ڈینسٹی بیریئر کہتی ہے۔ دو پانیوں کی کثافت، درجہ حرارت، نمکینیت اور کیمیائی ساخت مختلف ہونے کے باعث ایک قدرتی رکاوٹ بنتی ہے جس کی وجہ سے دونوں مل کر بھی نہیں ملتے۔ مگر چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ قرآن نے سورہ رحمان میں فرمایا، دو سمندر چھوڑے جو آپس میں ملتے ہیں، ان کے درمیان ایک پردہ ہے کہ وہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی جب کسی کو معلوم نہیں تھا کہ پانی کی تہوں میں الگ نظام ہوتا ہے اور نہ یہ کہ سمندروں کی حدود ایک دوسرے سے جدا ہو سکتی ہیں۔ اس وقت انسان سمندروں کو ایک ہی بڑے پانی کا جسم سمجھتے تھے، مگر قرآن نے ان میں موجود غیر مرئی حد کا ذکر کر دیا تھا۔ سمندر کا ایک اور حیرت انگیز راز ہے سمندری آتش فشانی دھماکے۔ آج ہمیں معلوم ہے کہ زمین کے زیادہ تر آتش فشانی عمل سمندر کی گہرائیوں میں ہوتا ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ تقریباً 80% آتش فشانی سرگرمی پانی کے نیچے ہوتی ہے، جہاں از سر نو زمین بنتی ہے۔ ان دھماکوں کو ہائیڈرو تھرمل ایرپشنز کہا جاتا ہے، ایک ایسا عمل جسے انسان نے پہلی بار 1950 کے بعد سمجھنا شروع کیا۔ مگر قرآن نے سورہ طور میں واضح فرمایا، اور قسم ہے ابلتے ہوئے سمندر کی۔ لفظ ابلتے ہوئے وہی کیفیت بیان کرتا ہے جو پانی کے نیچے ہونے والی آتش فشانی سرگرمیوں کے دوران دیکھی جاتی ہے۔ جہاں پانی بخارات بن کر ابلتا ہے، دھماکوں کی آوازیں گونجتی ہیں اور آتش فشانی مادہ سمندر کی تہہ سے اوپر اٹھتا ہے۔ سوچنے کی بات ہے، ایک ایسے دور میں جب سمندر انسان کے لیے خوف کا استعارہ تھے، جب ایک چھوٹی کشتی سے آگے جانا بھی ممکن نہ تھا، قرآن نے سمندر کے اندر موجود ایسے نظام بیان کیے جو انسان نے ہزاروں سال بعد دریافت کیے۔ یہ اتفاق نہیں، یہ ایک نشانی ہے کہ جس علم نے قرآن کو نازل کیا وہ انسان کے علم سے کہیں بلند ہے۔ اگر سمندر کے اندر چھپے راز قرآن نے پہلے ہی بتا دیے تو کیا اس نے زمین کے اندر موجود عناصر اور دھاتوں کی حقیقت بھی پہلے ہی بیان کی تھی؟ اگلے حصے میں دیکھیں گے وہ دھات جو زمین پر نہیں بلکہ آسمان سے اتری، اور قرآن نے اسے صدیوں پہلے بیان کیا تھا۔ ناظرین محترم، اب ہم کائنات کے ان حقائق کی طرف بڑھتے ہیں جنہوں نے جدید سائنس کو بھی حیرت میں ڈال دیا ہے، اور وہ ہے لوہے کا معجزہ۔ آپ نے ہمیشہ یہی سنا ہوگا کہ زمین پر موجود تمام دھاتیں اور عناصر زمین کے اندرونی سطحی عمل کا نتیجہ ہیں، مگر سائنسی تحقیق نے جب عناصر کی تاریخ کا جائزہ لیا تو ایک حیرت انگیز انکشاف سامنے آیا۔ لوہا زمین پر پیدا نہیں ہوا، جی ہاں، جدید فلکیاتی تحقیق کے مطابق لوہا زمین پر نہیں بنا بلکہ آسمان سے اترا ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ لوہا اتنی زیادہ توانائی مانگتا ہے کہ اسے بنانے کے لیے سورج سے بھی کئی گنا بڑے ستاروں کا اندرونی دھماکہ ضروری ہے، جسے سپر نووا کہا جاتا ہے۔ جب یہ ستارے پھٹتے ہیں تو لوہے کے بھاری ذرات خلا میں بکھر جاتے ہیں، اور پھر یہ ذرات لاکھوں سال کے سفر کے بعد مختلف سیاروں، چاندوں اور زمین جیسی دنیاؤں تک پہنچتے ہیں۔ یعنی ہم آج جو لوہا اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں، عمارتوں، گاڑیوں، مشینوں اور آلات میں، وہ دراصل کائنات کے ٹوٹتے ہوئے ستاروں کا تحفہ ہے۔ زمین کا اپنا کوئی عمل اسے پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اب حیرت انگیز حقیقت یہ ہے کہ قرآن نے یہ بات 1400 سال پہلے ایسے بیان کی تھی جیسے یہ کوئی عام سی بات ہو۔ سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم نے لوہا اتارا جس میں بڑی سختی اور فائدے ہیں انسان کے لیے۔ لفظ انزلنا یعنی اتارا کوئی مجازی تشبیہ نہیں بلکہ ایک اصل حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ قرآن نے واضح طور پر کہا کہ لوہا زمین سے نہیں ہوگا بلکہ اتارا گیا ہے، وہی بات جو سائنس نے سپر نووا دھماکوں کی دریافت کے بعد تسلیم کی۔ یہ محض اتفاق نہیں بلکہ ایک ایسا سائنسی اشارہ ہے جو اس دور میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن لوہے کا معجزہ صرف یہاں ختم نہیں ہوتا۔ جدید طب بتاتی ہے کہ انسان کے خون میں بھی آئرن ہوتا ہے، جو خون کے اندر ہیموگلوبن کو آکسیجن پکڑنے میں مدد دیتا ہے۔ یعنی ہماری سانس، ہماری زندگی، ہر لمحہ لوہے کی مرہون منت ہے۔
آپ حیران ہوں گے کہ لوہا نہ ہو تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن نے لوہے کو فائدہ مند کہا، کیونکہ اس کی افادیت زندگی کے بنیادی نظام سے جڑی ہوئی ہے۔ مزید حیرت کی بات یہ ہے کہ سورہ حدید قرآن کی 57ویں سورت ہے اور لوہے کی ایٹمی عدد ترتیب بھی 26 ہے، جو اس سورت کے وسطی حصے سے حیرت انگیز طور پر میل کھاتا ہے۔ کئی محققین اسے قرآن کے عددی معجزات میں بھی شامل کرتے ہیں۔ یعنی لوہا صرف ایک دھات نہیں، بلکہ کائناتی تاریخ کا نشان، زندگی کا محافظ اور علم الہی کی صداقت کی دلیل ہے۔ سوچئے، ایک ایسی حقیقت جسے سائنس نے سپر نووا کی تصویروں اور خلائی طیف ناپی سے ثابت کیا، قرآن نے اسے 1400 سال پہلے ایک جملے میں بیان کر دیا۔ اگر قرآن دھاتوں کی کائناتی ابتدا بتا سکتا ہے، تو کیا یہ انسانی صحت، شہد کی شفا اور کھانے میں موجود قدرتی علاج بھی پہلے سے بیان کرتا ہے؟ اگلے حصے میں دیکھیں گے شہد کی وہ حیرت انگیز خصوصیات جنہیں آج سائنس میڈیکل معجزہ مانتی ہے، مگر قرآن نے بہت پہلے بتا دیا تھا۔ ناظرین کرام، آج ہم ایک ایسے موضوع کی طرف آتے ہیں جو ہر گھر میں پایا جاتا ہے، مگر جس کے اندر چھپے راز سائنس کے لیے بھی حیران کن ہیں: شہد۔ ہم سب جانتے ہیں کہ شہد میٹھا ہوتا ہے، چائے میں ملایا جاتا ہے یا کھانے میں استعمال ہوتا ہے، لیکن قرآن نے 1400 سال پہلے شہد کے اندر موجود وہ خواص بیان کر دیے تھے جو آج جدید سائنس نے دریافت کیے ہیں۔ سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور شہد سے اپنی مخلوق کے لیے شفا پیدا کرو۔ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب نہ کوئی لیبارٹری تھی، نہ بیکٹیریا کی دریافت ہوئی تھی، نہ اینٹی بایوٹک کا تصور تھا۔ پھر بھی قرآن نے واضح کیا کہ شہد صرف غذا نہیں بلکہ شفا کا ذریعہ ہے۔ جدید تحقیق بتاتی ہے کہ شہد میں درجنوں ایسے مرکبات موجود ہیں جو انسانی صحت کے لیے فائدہ مند ہیں۔ اینٹی بیکٹیریل خصوصیات: شہد میں ہائیڈروجن پر آکسائڈ اور فلیونوائڈز ہوتے ہیں جو انفیکشن کے خلاف لڑتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ اثر: یہ آزاد ریڈیکلز کو ختم کرتا ہے جو عمر رسیدگی اور بیماریوں کی بنیادی وجہ سمجھے جاتے ہیں۔ زخم بھرنے کی صلاحیت: شہد کو جلد پر لگانے سے زخم جل بھر جاتے ہیں اور انفیکشن کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ ہاضمے کے لیے فائدہ مند: یہ معدے میں موجود مفید بیکٹیریا کو فروغ دیتا ہے اور ہاضمے کے مسائل کو کم کرتا ہے۔ سوچئے، 1400 سال پہلے ایک کتاب میں یہ سب خصوصیات بیان کی گئی تھیں، جبکہ سائنسدانوں کو یہ سمجھنے میں صدیوں لگیں۔ اور صرف یہ نہیں، بلکہ شہد کی پیداوار بھی ایک عجیب عمل ہے۔ قرآن فرماتا ہے کہ مکھی شہد بناتی ہے اور وہ چھوٹی چھوٹی کوششیں کرتی ہے، پھولوں سے رس جمع کرتی ہے، محفوظ کرتی ہے اور اپنی رہائش میں ترتیب دیتی ہے۔ آج سائنس کہتی ہے کہ مکھی کی ایک پیچیدہ بایولوجیکل انجینئر ہے جو فطرت کے قوانین کے مطابق کام کرتی ہے، اور قرآن نے یہ حقیقت بھی 1400 سال پہلے بیان کر دی تھی۔ یہ مثال ہمیں بتاتی ہے کہ قرآن صرف روحانی رہنمائی نہیں، بلکہ قدرت کے نظام، انسانی صحت اور فطرت کے قوانین کی بھی رہنمائی کرتا ہے۔ ہر لفظ میں حکمت چھپی ہے، ہر آیت میں سائنسی نشانی موجود ہے۔ یہاں ایک اور دلچسپ بات قابل ذکر ہے کہ شہد کا استعمال آج بھی معالجین تجویز کرتے ہیں اور اینٹی بایوٹک کے طور پر طبی تحقیق میں شامل کیا جاتا ہے، لیکن قرآن نے اسے ایک عام سی بات کے طور پر بیان کیا، یعنی عام انسان بھی سمجھ سکتا ہے کہ یہ شفا ہے۔ یہ حقیقت ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ اللہ کی کتاب میں چھپی ہر نشانی نہ صرف روح کو غذا دیتی ہے، بلکہ جسم کی صحت کے راز بھی بیان کرتی ہے۔ مزید حیرت انگیز سائنس فیکٹس دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کوئی نئی ویڈیو مس نہ کریں۔